अस्सलाम वालेकुम सोशल मीडिया फैमिली, कैसे हैं आप लोग। उम्मीद करते हैं आप लोग खैरियत से होंगे। बात करेंगे हमारे पाकिस्तान के सीनियर अदाकार सुहेल अहमद साहब की। सुहेल अहमद ने बहुत ही अच्छा काम किया, अपनी अदाकारी से लोगों को हमेशा महसूस किया, लोगों के लिए हमेशा उनकी हंसी के लिए उन्होंने कुछ ना कुछ ऐसा नया किया जिसकी वजह से उनकी मकबूलियत जो है वो आज भी लोगों में नुमाया है। इतने सीनियर अदाकार, एक लेजेंड, एक पाकिस्तान का इतना बड़ा नाम, क्या उसके खिलाफ भी कोई मुहिम चलाई जा रही है? क्या उसको बदनाम करने के लिए साजिश की जा रही है? क्या इतने बड़े अदाकार के साथ इस तरह होना चाहिए? जिसके बारे में खुद सुहेल अहमद साहब ने आकर वजाहत की और कहा कि कीजिए, लेकिन इस किस्म की हरकत ना कीजिए। आखिर क्या है मामला, क्या है कहानी जिसमें सुहेल अहमद को घसीटा जा रहा है? सुहेल अहमद की कही बातों को मजहबी टच, सियासी टच देकर उन्हें बदनाम करने वाले लोग कौन हैं? तमाम तर तफसीलात आपके साथ शेयर करेंगे। सुहेल अहमद की मुकम्मल बायोग्राफी आपके साथ शेयर करेंगे। बताएंगे आपको कि इन दिनों पाकिस्तान के एक बहुत बड़े फनकार जो आज तक कभी भी किसी कंट्रोवर्सी का हिस्सा नहीं बने, बिल आखिर उनके साथ ऐसा क्या हो गया। तमाम तर तफसीलात शेयर करने से पहले अगर आप लोग चैनल पर नए हैं, इसको सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। आने वाली वीडियोस के बारे में आपको पता चलता रहना चाहिए बिना वक्त को ज़ाया किए। अगर बात करें सुहेल अहमद की, तो ये 1 मई 1963 को गुजरांवाला में पैदा हुए। अब आपको पता है गुजरांवाला एक ऐसा शहर है जहाँ के खाने, जहाँ के पहलवान बहुत मशहूर हैं। इनका ताल्लुक एक सादा और मतवस्त घराने से है। बचपन से ही इन्हें अदब, शायरी और फ़नून लतीफ़ा और सियासी दिलचस्पी भी थी, जो बाद में इनके करियर का हिस्सा भी बनी। इसके साथ ही आपको बताएंगे उन्होंने इब्तदाई और आला तालीम जो है वो गुजरांवाला से ही हासिल की। सुहेल अहमद जो हैं वो मुताले के शौकीन हैं और उर्दू अदब पर खासी गहरी नज़र रखते हैं। इसके साथ आपको बताऊं कि सुहेल अहमद के जो ड्रामाज हैं उनमें हमेशा आपको कुछ ना कुछ सीखने को मिलता है। सुहेल अहमद वो वाहिद ही अदाकार हैं जिन्होंने ख़वातीन के नाच गाने को अपने ड्रामाज का हिस्सा नहीं बनाया, बल्कि उन्होंने अपने ड्रामाज के ज़रिए लोगों को बताया कि असल में ये एक ऐसा फ़न है जिसको फहाशी या उन चीज़ों के लिए वक्फ नहीं किया जाएगा, बल्कि इसके अंदर ऐसे आर्टिस्ट जो अपनी एक्टिंग का जौहर दिखाना चाहते हैं उन्हीं को मौका दिया जाएगा। और यही वजह है कि सुहेल अहमद के ड्रामास जो हैं वो आज भी बहुत ज़्यादा मकबूल हैं। इसके साथ ही आपको बताऊंगी करियर के आगाज़ की। तो सुहेल अहमद ने अपने करियर का आगाज़ थिएटर से किया, जो कि स्टेज ड्रामा से किया। जल्द ही वो अपनी अदाकारी, मुकालमों की अदायगी और हाजिर जवाबी की वजह से सोशल मीडिया पर खासे मकबूल हो गए। शोहरत की बुलंदी की बात करें तो इन्हें अपनी शोहरत जो है वो हस्बे हाल प्रोग्राम से मिली, जहां वो अजीज़ी के किरदार में नजर आए। इस किरदार में वो मुआशरती और सियासी मसाइल पर मज़ाहिया अंदाज में तबसरा देते हैं। अब आपको बताऊंगी कि जहां जाहिर सी बात है वो एक प्रोग्राम का हिस्सा है, वहां पर आपको सियासी जो टच होता है उसमें फ़न और ये तमाम चीज़ें करनी पड़ती हैं, लेकिन कुछ लोग हैं कि वो इस चीज़ को स्पेशली टारगेट कर लेते हैं और ऐसे अदाकार जिनके मुंह से अगर मजाक के तौर पर भी या किसी को हंसाने की सेंस में भी कोई बात निकल जाती है तो बस लोग उसको पकड़ लेते हैं और फिर उसको छोड़ते नहीं हैं। सुहेल अहमद ने बेशुमार स्टेज ड्रामास में काम किया। टीवी अदाकार जो हैं उनके साथ काम करते रहे, मुख्तलिफ प्रोग्राम्स की मेज़बानी भी की। वो संजीदा गुफ्तगू, फ़लसफ़ियाना ख़यालात और अदबी ज़ौक़ के साथ साथ और भी बड़े ही मुनफरिद किस्म के जो पहलू हैं उनको ज़ाहिर करते रहते हैं। ज़ाती ज़िंदगी की बात करें तो सुहेल अहमद ने अपनी ज़ाती ज़िंदगी को मीडिया से बहुत दूर रखा हुआ है। वो अपनी सादा अल्फाज में और पुरवकार शख्सियत जो है उसको गुजारने में तरजीह देते हैं और वो अपने बच्चों को, अपनी बीवी के बारे में जिक्र करना जो है वो नहीं पसंद करते हैं। खसूसियात की बात करें तो आपको पता है कि इनका एक मज़ाक का जो अंदाज़ है, गहरी सोच, दानिश, उर्दू अदब से मोहब्बत, मुआशरती मसाइल पर मुअस्सर जो इजहार ख्याल है उसकी वजह से ये मकबूल है। सुहेल अहमद को पाकिस्तान में इनकी खिदमात के एतराफ़ में मुख्तलिफ एजाज़ात से भी नवाजा गया है। सुहेल अहमद सिर्फ एक कॉमेडियन नहीं बल्कि एक लेजेंड हैं, एक दानिश्वर और हसास इंसान हैं जिन्हें पाकिस्तान के अंदर बहुत ज़्यादा पसंद किया जाता है और उनकी मकबूलियत भी बहुत ही ज़्यादा है। अब आपको बताएंगे कि मारूफ कॉमेडियन जो हैं सुहेल अहमद, वो इन दिनों एक बड़ी मुश्किल में फंस गए जिसकी उन्होंने वजाहत भी कर दी। आपको बताऊंगी कि मारूफ कॉमेडियन सुहेल अहमद जो हैं इन्होंने सोशल मीडिया पर वायरल होने वाले अपने एक बयान, एक वीडियो जिसमें उन्होंने बड़ी गहरी पॉपुलैरिटी तो आपको, एक बच्ची ने हल्की आंच पे डांस किया, उसके करोड़ों फॉलोअर बन गए। पॉपुलैरिटी हासिल करना कोई इतनी बड़ी बात नहीं है। हुसैन भी उतने ही पॉपुलर हैं जितना यजीद पॉपुलर है।
اور وہ باتیں کچھ اس طرح سے تھیں ایک تقریب کے اندر جہاں وہ بچوں کو سمجھا رہے تھے، مقبولیت کی بات کر رہے تھے کہ صرف یہ کافی نہیں کہ آپ مقبول ہو جاؤ، اس کا مطلب ان کا یہ تھا کہ حسین جو ہیں وہ بھی اتنے ہی مقبول ہیں جتنے کہ یزید ہیں، لیکن وہ الگ بات ہے کہ کون اچھے لفظوں میں جانا جاتا ہے اور کون برے لفظوں میں جانا جاتا ہے۔ اسی لیے آپ کو انتخاب کرنا چاہیے حسینی لشکر کا، نہ کہ آپ کو یزیدی کا۔ تو مقصد جو تھا ان کا، بیسک جو گفتگو تھی اس کا مقصد یہ تھا کہ یہ وائرل ہو جانا، فیمس ہو جانا یہ کافی نہیں ہوتا، یہ کافی ہوتا ہے کہ آپ کو اچھے الفاظ میں یاد کیا جائے۔ لیکن ان کا ایک مخصوص کلپ جسے سیاسی ٹچ دے کر اس کو وائرل کیا گیا، سہیل احمد کی بدنامی کی گئی اور اس فکرے کو خصوصاً وائرل کیا گیا کہ جی اتنے ہی وائرل حسین تھے اتنے ہی یزید تھے، جو کہ ایک بہت ہی گھٹیا ترین حرکت تھی۔ جب ایک شخص جو ہے اس کا انداز، اس کا مقصد وہ نہیں، پھر اس مقصد کو بنا کر، بگاڑ کر، توڑ مروڑ کر پاکستان کے ایک سینئر اداکار اور ایک فنکار کو جو کہ ایک لیجنڈ ہو اس کے ساتھ اس قسم کی سازش کرنا انتہائی غلیظ حرکت ہے۔ اس کے ساتھ یہ کو بتاؤں گی، ان کا کہنا تھا کسی تقریب میں گفتگو کے دوران کہے گئے جملے کو وائرل کیا جا رہا ہے جو کہ سہیل احمد نے کہا ہے، جس میں یہ کہا تھا کہ پاپولیرٹی صرف اتنی بڑی بات نہیں ہوتی بلکہ دوسری طرف ان کو کون اچھے الفاظ میں یاد کرتا ہے یہ بڑی بات ہوتی ہے۔ ساتھ میں انہوں نے کہا اس تقریب میں بچوں کو سمجھانے کے لیے بات کر رہا تھا کہ خدارا پاپولر ہونے کے لیے یزید کا راستہ استعمال نہ کریں بلکہ حسینی قافلے، حسینی لشکر کا جو قافلہ ہے اس میں شامل ہو جائیں، اس کا انتخاب کریں، ایسے کام کریں جسے لوگ اچھے الفاظ میں یاد کریں، برے کاموں سے بچیں اور برے السلام علیکم جی پیارے دوستو، بہنوں بھائیو۔ میرے کسی فنکشن میں گفتگو کے دوران کہے گئے ایک جملے کو وائرل کیا جا رہا ہے جس میں میں یہ کہتا ہوا سنائی دیتا ہوں کہ پاپولیرٹی کو اتنی بڑی بات نہیں، حسین بھی اتنے ہی پاپولر ہیں، یزید بھی اتنے ہی پاپولر ہیں۔ یہ دوسری بات ہے کہ اچھے لفظوں میں یاد کون ہو رہا ہے اور برے لفظوں میں یاد کون ہو رہا ہے۔ اس فنکشن میں بچوں کو سمجھانے کے لیے یہ بات کر رہا تھا کہ خدا را یزید کا راستہ استعمال نہ کریں پاپولر ہونے کے لیے، حسینی قافلے میں شامل ہوں، ایسے کام کریں کہ لوگ آپ کو اچھے لفظوں سے یاد کریں، برے لفظوں سے نہ یاد کریں۔ اس گفتگو کا یہ چھوٹا سا ایک فقرہ نکال کے اسے وائرل کیا گیا اور اسے سیاست سے اور نعوذ باللہ اسے سیاست دانوں سے جوڑنے کی بات کر کے تو مجھے اپنی طرف سے گندا کیا جانے کی کوشش کی جا رہی۔ میں عرض کرنا چاہتا ہوں کہ ضرور ایسی حرکتیں کریں مگر مذہب نہ استعمال کریں، خدا کے واسطے موت کو یاد رکھیں، مذہب نہ استعمال کریں۔ میری جان قربان حضرت امام حسین پہ، اہل بیت پہ، میرے بچے قربان اہل بیت پہ۔ کیا کر رہے ہیں، کیا کر رہے ہیں، کس حد تک جا رہے ہیں آپ لوگ اس بحث کے اندر؟ ڈریں رب سے۔ سہیل احمد نے کہا کہ اس گفتگو کا چھوٹا سا فقرہ نکال کر وائرل کیا گیا اور اسے سیاست سے جوڑ کر مجھ پر تنقید کی گئی اور مجھے برا بھلا کہا گیا۔ ان کا کہنا تھا کہ میرا یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ایسی حرکتیں ضرور کریں لیکن اس میں مذہب کا استعمال نہ کریں، خدا کے واسطے موت کو یاد رکھیں، مذہب کا استعمال نہ کریں اور ایسی غلیظ حرکتیں ویوز کی خاطر تو قطعاً نہ کریں۔ جہاں پر اتنے بڑے فنکار کو بھی دنیا نہیں بخش رہی تو سوچئے پھر عام انسان کا کیا حال ہوگا۔ تو خیر، آپ کیا کہنا چاہیں گے سہیل احمد کے حوالے سے؟ کیا کہنا چاہیں گے اس پورے واقعے کے حوالے سے؟ آپ اس پورے واقعے پر کس کو قصوروار سمجھتے ہیں؟ آئیے کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے دیجیے، اس کے ساتھ مجھے دیجیے گا اجازت، پھر ملیں گے۔ ٹل دین ٹیک کیئر، اللہ حافظ۔